हेरेकल शाह रूम ने इनके पास कुरैश के काफिले में एक आदमी बुलाने को भेजा और इस वक्त ये लोग तिजारत के लिए मुल्क शाम गए हुए थे और ये वो ज़माना था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश और अबू सुफियान से एक वक्ती उहद किया हुआ था। जब अबू सुफियान और दूसरे लोग हेरेकल के पास इलिया पहुंचे जहां हेरेकल ने दरबार तलब किया था, इसके गिर्द रूम के बड़े बड़े लोग उलमा और ज़रा मरा बैठे हुए थे। हेरेकल ने इनको और अपने तर्जुमान को बुलवाया, फिर उनसे पूछा कि तुम में से कौन शख्स मौदूई रसालत का ज्यादा करीबी अजीज है। अबू सुफियान कहते हैं कि मैं बोल उठा कि मैं इसका सबसे ज्यादा करीबी रिश्तेदार हूँ। ये सुनकर हेरेकल ने हुक्म दिया, कहने लगा इससे पहले भी किसी ने तुम लोगों में ऐसी बात कही थी? मैंने कहा नहीं। कहने लगा अच्छा इसके बड़ों में कोई बादशाह हुआ है? मैंने कहा नहीं। फिर इसने कहा बड़े लोगों ने इसकी पैरवी इख्तियार की है या कमजोरों ने? मैंने कहा नहीं, कमजोरों ने। फिर कहने लगा इसके ताबेदार रोज बरोज बढ़ते जाते हैं या कोई साथी फिर भी जाता है? मैंने कहा नहीं। कहने लगा कि क्या अपने इस दावे नबूवत से पहले कभी किसी भी मौके पर इसने झूठ बोला है? मैंने कहा नहीं। और अब हमारे इससे सुलह की एक मुकर्रर मदद ठहरी हुई है, मालूम नहीं वो इसमें क्या करने वाला है। अबू सुफियान कहते हैं मैं इस बात के सिवा और कोई झूठ इस गुफ्तगू में शामिल न कर सका। हेरेकल ने कहा क्या तुम्हारे इससे कभी लड़ाई भी होती है? हमने कहा हाँ। बोला फिर तुम्हारे और इसकी जंग का क्या हाल होता है? मैंने कहा लड़ाई डूल की तरह है, कभी वो हमसे मैदान जंग जीत लेते हैं और कभी हम इनसे जीत लेते हैं। हेरेकल ने पूछा वो तमही का इसको अबू सुफियान को मेरे करीब लाकर बैठाओ और इसके साथियों को इसकी पेट के पीछे बैठा दो। फिर अपने तर्जुमान से कहा कि इन लोगों से कह दो कि मैं अबू सुफियान इस शख्स के यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात पूछता हूँ। अगर ये मुझसे किसी बात में झूठ बोल दे तो तुम इसका झूठ जाहिर कर देना। अबू सुफियान का कौल है कि खुदा की कसम अगर मुझे ये हैरत न आती कि ये लोग मुझको झुटलाएंगे तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत जरूर गलत गोई से काम लेता। खैर पहली बात जो हेरेकल ने मुझसे पूछी वो ये कि इस शख्स का खानदान तुम लोगों में कैसा है? मैंने कहा वो तो बड़े ऊंचे आला नस्ब वाले हैं। हेरेकल ने पूछा वो तुम्हें किस बात का हुक्म देते हैं? मैंने कहा वो कहता है सिर्फ एक ही अल्लाह की इबादत करो, इसका किसी को शरीक न बनाओ, अपनी दादा की शिरक की बातें छोड़ दो और हमें नमाज पढ़ने, सच बोलने, परहेजगारी और सुलह रहमी का हुक्म देता है। सब सुनकर फिर हेरेकल ने आप तर्जुमान से कहा अबू सुफियान से कह दे कि मैंने तुमसे इसका नस्ब पूछा तो तुमने कहा कि वो हम में आला नस्ब है और पैगंबर अपनी कौम में आला नस्ब ही भेजा जाया करते हैं। मैंने तुमसे पूछा कि दावा नबूवत की यह बात तुम्हारे अंदर इससे पहले किसी और ने भी कही थी तो तुमने जवाब दिया कि नहीं। तब मैंने अपने दिल में कहा अगर ये बात इससे पहले किसी ने कही होती तो मैं समझता कि इस शख्स ने भी ऐसी बात की तलकीद की है जो पहले कही जा चुकी है। मैंने तुमसे पूछा कि इसके बड़ों में कोई बादशाह भी गुजरा है? तुमने कहा कि नहीं। तो मैंने दिल में कहा कि इनके बुजुर्गों में से कोई बादशाह होगा तो कह दूंगा कि वो शख्स इस बहाना अपने आबा व अजदाद की बादशाहत और इनका मुल्क दोबारा हासिल करना चाहता है। और मैंने तुमसे पूछा कि इस बात के कहने यानी पैगंबरों का दावा करने से पहले तुमने कभी इसको दरोगा कोई का इल्ज़ाम लगाया है? तुमने कहा नहीं। तो मैंने समझ लिया कि जो शख्स आदमियों के साथ दरोगोई से बचे वो अल्लाह के बारे में कैसी झूठी बात कह सकता है। और मैं तुमसे पूछा कि बड़े लोग इसके पैरवी होते हैं या कमज़ोर आदमी? कहा कमज़ोरों ने इसकी इत्तिबा की है तो दरअसल यही लोग पैगंबरों के मतबाइन होते हैं। और मैंने तुमसे पूछा कि इसके साथी बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं तो तुमने कहा कि वो बढ़ रहे हैं और ईमान की कैफियत यही होती है हत्ता कि वो कामिल हो जाता है। और मैंने तुमसे पूछा कि आया कोई शख्स इसकी दीन से नाखुश होकर मुर्तद भी हो जाता है? तुमने कहा नहीं। तो ईमान की खसियत भी यही है जिनके दिल में इसकी मुसरत रेज बस जाए वो इससे लौटना नहीं करते। और मैंने तुमसे पूछा आया वो कभी अहद शक नहीं करते हैं? तुमने कहा नहीं। पैगंबरों का यही हाल होता है, वो अहद की खिलाफ वर्जी नहीं करते। और मैंने तुमसे कहा कि वो तुम किस चीज़ के लिए कहते हैं? तुमने कहा वो हमें हुक्म देता है कि अल्लाह की इबादत करो, इसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ, तुम्हें बुतों की परतश से रोकते हैं, सच बोलने परहेजगारी का हुक्म देते हैं। लिहाजा अगर ये बातें जो तुम कह रहे हो सच है तो अनकरीब वो इस जगह का मालिक हो जाएगा जहाँ मेरे ये दोनों पाँव हैं। मुझे मालूम था कि वो पैगंबर आने वाला है।
مگر مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ تمہارے اندر ہوگا۔ اگر میں جانتا اس تک پہنچ سکوں گا تو اس سے ملنے کے لیے ہر تکلیف گوارا کرتا۔ اگر میں اس کے پاس ہوتا تو اس کے پاؤں دھوتا۔ ہیرکل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خط منگایا جو آپ نے دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے حکم بصری کا بھیجا تھا۔ اس نے وہ ہیرکل کے پاس بھیج دیا تھا۔ پھر اس کو پڑھا تو اس میں لکھا تھا، اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان اور رحم والا ہے۔ اللہ کے بندے اور اس کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ خط ہے۔ شاروم کے لیے اس شخص پر سلام ہو جو ہدایت کی پیروی کرے۔ اس کے بعد میں آپ کے سامنے دعوت اسلام پیش کرتا ہوں۔ اگر آپ اسلام لائیں گے تو دین و دنیا میں سلامتی نصیب ہوگی۔ اللہ آپ کو دوہرا ثواب دے گا، اور اگر آپ میری دعوت سے روگردانی کریں گے تو آپ کی ریا کا گناہ بھی آپ ہی پر ہوگا۔ اے اہل کتاب، ایک ایسی بات پر آ جاؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہے، وہ یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیے، اور نہ ہم میں سے کوئی کسی کو خدا کا سوا اپنا رب بنائے۔ پھر اگر وہ اہل کتاب اس بات سے منہ پھیر لے تو مسلمانوں، تم ان سے کہہ دو کہ تم مانو یا نہ مانو، ہم تو ایک خدا کے اطاعت گزار ہے۔ ابو سفیان کہتے ہیں، جب ہیرکل نے جو کچھ کہنا تھا کہہ دیا، خط پڑھ کر پار ہوا تو اس کے ارد گرد بہت شور و غوغا ہوا، بہت سی آوازیں اٹھی اور ہمیں باہر نکال دیا گیا۔ تب میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ابو کشبہ کے بیٹے، ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تو بہت بڑھ گیا۔ دیکھو تو اس سے نبی ازغار روم کا بادشاہ بھی ڈرتا ہے۔ مجھے اس وقت سے اس بات کا یقین ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان قریب غالب ہو کر رہیں گے، حتیٰ کہ اللہ نے مجھے مسلمان کر دیا۔ روی کا بیان ہے کہ ابن ناتور ایلیا کا حکم ہر حاکل کا مصائب اور شام کے انصاری کا لاٹ پادری بیان کرتا تھا کہ ہیرکل جب ایلیا آیا ایک دن صبح کو پریشان اٹھا تو اس کے درباریوں نے دریافت کیا کہ آج ہم آپ کی حالت بدلی ہوئی پاتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ ابن ناتور کا بیان ہے کہ ہیرکل نجومی تھا، علم نجوم میں وہ پوری مہارت رکھتا تھا۔ اس نے اپنے ہمنشینوں کو بتایا کہ میں نے آج رات ستاروں پر نظر ڈالی تو دیکھا ختنہ کرنے والوں کا بادشاہ ہمارے ملک پر غالب آ گیا ہے۔ بھلا اس زمانے میں کون لوگ ختنہ کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا، یہود کے سوا کوئی ختنہ نہیں کرتا، سوا ان کی وجہ سے پریشان نہ ہو۔ سلطنت کے تمام شہروں میں یہ حکم لکھ بھیجے کہ وہاں جتنے یہودی ہوں سب لوگ قتل کر دیا جائے۔ وہ لوگ انہی باتوں میں مشغول تھے کہ ہیرکل کے پاس ایک آدمی لایا گیا جیسے شاہ حسان نے بھیجا تھا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات بیان کیے۔ جب ہیرکل نے سارے حالات سن لے تو کہا، جا کر دیکھو وہ ختنہ کیے ہوئے ہیں یا نہیں۔ انہوں نے اسے دیکھا تو بتلایا کہ وہ ختنہ کیا ہوا ہے۔ ہیرکل نے جب اس شخص سے عرب کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتلایا کہ وہ ختنہ کرتے ہیں۔ تب ہیرکل نے کہا، یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کا بادشاہ ہے جو پیدا ہو چکے ہیں۔ پھر اس نے اپنے ایک دوست کو رومیہ خط لکھا اور وہ بھی علم نجوم میں ہیرکل کی طرح ماہر تھا۔ پھر وہاں سے ہیرکل حماس چلا گیا۔ ابھی حمص سے نکلا ہی نہیں تھا کہ اس کے دوست کا خط اس کے جواب میں آ گیا کہ اس کی رائے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کے بارے میں ہیرکل کی موقف تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعی پیغمبر ہے۔ اس کے بعد ہیرکل نے روم کے بڑے آدمیوں کو اپنے حمص کے محل میں طلب کیا اور اس کے حکم سے قبل کے دروازے بند کر لیے گئے۔ پھر وہ اپنے خاص محل سے باہر آیا اور کہا، اے روم والو، کیا ہدایت اور کامیابی میں کچھ حصہ تمہارے لیے بھی ہے؟ اگر تم اپنی سلطنت کی بقا چاہتے ہو تو پھر اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کر لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ یہ سننا تھا کہ پھر وہ لوگ وحشی گدوں کی طرح دروازوں کی طرف دوڑے مگر انہیں بند پایا۔ آخر جب ہیرکل نے اس بات سے ان کی یہ نفرت دیکھی اور ان کے مان لانے سے مایوس ہو گیا تو کہنے لگا کہ ان لوگوں کو میرے پاس لاؤ۔ جب وہ دربار آئے تو اس نے کہا، میں نے جو بات کہی تھی اس سے تمہارا دینی پختگی کی آزمائش مقصود تھی، سو میں نے دیکھ لیا۔ تب یہ بات سن کر وہ سب کے سب اس کے سامنے سجدے میں گر پڑے اور اس سے خوش ہو گئے۔ بالآخر ہیرکل کی آخری حالات یہی رہی۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ اس حدیث کو صالح بن یقظان یونس معمر نے بھی زہری سے روایت کیا ہے۔ ایسے خوبصورت احادیث سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور کمنٹ کرنا شکریہ۔